औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। बच्चे, जो कुछ सबक आप इधर क्लासों में पढ़ते हैं ये घर में भी आप पढ़ सकते हैं। आपके घर वाले जो फीसें देते हैं उसका ट्यूटर लगा लें, जो घर में आए आपको 2-3 घंटे ये पढ़ा दे, तो मेरे ख्याल में आप स्कूल की निस्बत घर में अच्छा पढ़ सकते हैं। ना आपको सुबह सवेरे उठने की तकलीफ़, ना दिन का जो 100-200 रुपये आप जे खर्च लाते हैं उसकी तकलीफ़, ना यूनिफॉर्म पहनने की, ना पिक ड्रॉप की। तो क्या ख्याल है, अगर ऐसा बेहतर होता तो फिर तो तलीमी इदारों की ज़रूरत ही नहीं थी। ऐसा क्यों है? तलीमी इदारे क्यों बनाए गए हैं? बच्चों को क्यों इकट्ठा किया गया है? क्यों क्लास बनाई गई है? क्यों उम्र के एतबार से क्लासों को तकसीम किया गया है? कौन बताएगा? दुनिया में ऐसा हो सकता था, बच्चे घर में पढ़ लेते, वहां से मैट्रिक का इम्तिहान दे देते, इंटर का दे देते, उसके बाद आगे चले जाते। इदारे बनाने की जरूरत ही नहीं थी, ना इतनी बड़ी बिल्डिंग बनाते, ना इतना आमदोरफ्त होती। तो क्या ख्याल है, इदारा क्यों बनाया जाता है? जी, पढ़ना तो वो घर में पढ़ सकता है ना, बड़ा अच्छा पढ़ सकता है। जी, सबसे पहली बात है, इदारा डिसिप्लिन सिखाता है, नज़्म ज़ब्त। नज़्म ज़ब्त क्या है? नज़्म ज़ब्त सबसे पहले है पंक्चुअलिटी, जिसे कहते हैं वक्त की पाबंदी। सबसे पहला काम वक्त की पाबंदी है। जो लोग बच्चे हों या बड़े हों, बच्चे होते हैं तो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी पढ़ रहे होते हैं, बड़े हो जाते हैं तो वो किसी इदारे की जिम्मेदार पोस्ट पे चले जाते हैं। हर एक के लिए सबसे पहला कामयाबी का राज है वक्त की पाबंदी। जो लोग वक्त की पाबंदी नहीं करते वो हमेशा, पहली बात यह है, बेइज्जत होते हैं। दूसरी बात यह है कि वो अपने टारगेट को अचीव नहीं कर सकते हैं। तीसरी बात यह, अगर ये काम नहीं कर सकते तो कामयाब नहीं होते, नाकाम होते हैं। और अपनी नाकामी की जो जिम्मेदारियां हैं वो दूसरों पे डालते रहते हैं। उन नाकामी की जिम्मेदारियां दूसरों पे डालने वाले आदमी को हम मायूस इंसान कहते हैं। और मायूस इंसान मुआशरे का नासूर होता है। वो मुआशरे के लिए बेहतर नहीं होता, वो सब लोगों को मायूस कर देता है, मायूसियां फैला फैला के। दूसरी बात यह है, नज़्म ज़ब्त में हर इदारे का एक ड्रेस कोड होता है कि टीचर कौन से कपड़े पहनेंगे, बच्चे कौन सी यूनिफॉर्म पहनेंगे। ड्रेस कोड होता है, हमारा लिखा हुआ है। एफसी की जो एजुकेशन पॉलिसी है उसमें ड्रेस कोड लिखा हुआ है कि टीचर ये लिबास पहन सकते हैं, ये लिबास नहीं पहन सकते। बच्चों का ड्रेस कोड भी लिखा हुआ है। लिहाजा ये हमारा दूसरा पॉइंट है और बड़ा वैलिड पॉइंट है। अगर ये चीज़ें ना हो तो फिर डिसिप्लिन को जा, फिर तो नहीं है, कोई भी डिसिप्लिन नहीं है, फिर तो इदारे का मकसद फोत हो जाता है, फिर तो बच्चे घरों में पढ़ लेंगे। तीसरा इदारे का मकसद गुफ्तगू सीखनी है, जबान सीखनी है और इल्म सीखना है दूसरे बच्चों से। पूरी दुनिया इस बात की गवाह है कि बच्चा मुअल्लिम से इतना कुछ नहीं सीखता जितना एक बच्चा दूसरे बच्चे से सीखता है। बच्चे बच्चों से सीखते हैं, अच्छी आदत भी सीखते हैं, इल्म भी सीखते हैं, साइंस भी सीखते हैं, मैथमेटिक्स भी सीखते हैं, उर्दू भी सीखते हैं और इंग्लिश भी सीखते हैं। तो ये हैं किसी भी इदारे के, तलीमी इदारे के क़याम के मकासद। अगर ये मकासद फोत हो जाएं तो वो इदारे को हम इंस्टीट्यूशन या इदारा नहीं कह सकते हैं, वो इदारा नहीं होता है,
اس کا باقاعدہ ڈسپلن بنا ہوا ہے، اس کی پالیسی ہوتی ہے، اور اس پالیسی پہ عمل درآمد کرانا ہمارا کام ہوتا ہے۔ اگر ہم ادارے کی پالیسی پہ عمل درآمد نہیں کراتے تو ہمارا کام ختم ہے۔ ہمارا ادھر بیٹھنا، موجود ہونا یا نہ ہونا دونوں برابر ہیں۔ ہماری موجودگی جو ہے اس کا مقصد یہ ہے، ادارے نے جو ہمیں پالیسی دی ہے اس کے مطابق ادارے کو چلانا، اس میں کسی کی مرضی شامل نہیں ہے۔ جتنے بھی سسٹم بنے ہوتے ہیں، ایجوکیشن سسٹم ہے، ان کی اپنی ایک پالیسی ہوتی ہے، اس میں کوئی ٹیچر، کوئی پرنسپل، کوئی شخص اپنی مرضی نہیں کر سکتا۔ اس نے اس کتاب کو پڑھ کے اس پالیسی کے مطابق عمل درآمد کروانا ہوتا ہے۔ لہذا ایف سی پبلک اسکول اینڈ کالج مسلم باغ جو ہے، ایف سی نے جو پالیسی کتاب دیا اس پہ ہو بہو عمل درآمد کروائے گا، اس پہ کسی صورت کمپرومائز نہیں کرے گا۔ ہمیں بچوں کی کوانٹٹی نہیں چاہیے، ہمیں تعلیم کی کوالٹی چاہیے، ہمیں معیار تعلیم چاہیے۔ ہمیں یہ نہیں چاہیے کہ اتنے بچے ہیں، اتنے تھوڑے ہیں، اتنے زیادہ ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ ادارے تعداد زیادہ ہونے سے ترقی نہیں کرتے ہیں، ادارے اور بچے وہ گرو کرتے ہیں جو ادارے کی پالیسی پہ عمل کرتے ہیں، نظم و ضبط کے پابند ہوتے ہیں۔ اس لیے یونیفارم فیس کے لیے ہم نے پورا نومبر بعض کو رعایت دی ہے، اس پہ آج سے کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ جو کلاس ٹیچر ہیں، سیکشن ہیڈ ہیں، بے شک جن کی فیسیں بقایا ہیں جی، ان کو باہر کھڑا کر دیں۔ کون سی بات ہے 6 مہینے کی بقایا، سال کی بقایا، 10 مہینوں کی بقایا، 8 مہینوں کی بقایا؟ کیا یہ ادارہ جو ہے، یہ جو ہوا چل رہی ہے اس پہ چلے گا؟ ادارے کو فنانس کی ضرورت ہوتی ہے، ہمارے بہت سے اخراجات ہیں، ہماری مینٹیننس ریپیئرنگ ہے، ہمارے واش روم ٹھیک نہیں، ان کو ٹھیک کرنے ہیں، ہمارے کلاس روم کو ٹھیک کرنا ہے، فرنیچر ریپیئر کروانا ہے، اور کام کرنے ہیں، بغیر فنانس کے تو نہیں ہوتے۔ جب بھی ہم ہائر مینجمنٹ سے بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں پیسے آپ کے پاس ہیں اس کام کے لیے؟ پیسے نہیں ہیں جی، کہاں سے لائیں ہم؟ لہذا مت کسی کے ساتھ کمپرومائز کریں جی، کسی کی کوئی مجبوری نہیں ہے۔ اور آخری بات، جو یہ فیس معافی کے اپلیکیشنز ہیں، یہ ساری ناٹ ریکمینڈڈ ہیں۔ میں 12 آپ کو بتا چکا ہوں، جس دن یہ ناٹ ریکمینڈڈ ہوئی تھی میں نے اس دن بھی آپ کو بتایا تھا، کسی کی کوئی فیس معافی نہیں ہے۔ لہذا جو نئی فیس دے سکتا اس کو سیکشن ہیڈ ٹیچر آج ہی اس کو سرٹیفکیٹ دیں جی، بس وہ یہاں سے چلا جائے۔ ہمارا روز وقت ہم سے ضائع نہیں ہوتا ہے کہ ہم روز بچوں کو کہتے ہیں آپ فیس لائیں، آپ فیس لائیں، آپ فیس لائیں۔ ہمارے پاس اکیڈمی کی اور بہت سے کام ہیں، ہم نے وہ کرنے ہیں۔ تو لہذا کسی صورت یونیفارم پہ، فیس پہ، وقت کی پابندی پہ کسی صورت کمپرومائز نہیں ہوگا۔ ہمیں بچوں کی تعداد نہیں چاہیے، ہمیں وہ بچے چاہیے جو پڑھنے والے ہوں، جو بچے وقت پہ پابند ہوں، جو اوبیڈینٹ ہوں۔ اب جن کی تربیت گھروں سے والدین نے ٹھیک نہیں کی ہے، ہم 12 کوشش کر چکے ہیں یہ تربیت کرنے کی، اب مزید آگے ہم ان کو اسکول سے ایکسپیل کریں گے، کیونکہ ہم اسکول کا ماحول خراب نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ ایک بچہ گھر کی غلط تربیت کی وجہ سے ہمارے پورے اسکول کا، ہماری پوری کلاس کا ماحول کو خراب کر رہا ہو، ہم کبھی کمپرومائز نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم نے ہر ایک کو موقع دیا ہے، اس کی 1 1 2 2 3 3 غلطیوں پہ اس کو موقع دیا ہے۔ اب اس کے بعد کسی کے لیے کوئی موقع نہیں ہوگا، اسکول کے رولز کو ہر حال میں فالو کرنا ہے۔ تو ٹھیک ہے میرے بچوں، یہ باتیں آپ نے سن لی ہیں، اس پہ آپ نے عمل کرنا ہے۔ جزاک اللہ جی، وما علینا الا البلاغ المبین۔